बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फजल और करम से खैर खैर से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी, आज भी हम एक टॉपिक लेके आए हैं जो हमारे मुआशरे का एक एक बिगर इशू है, जो यूजुअली हम उसको ओवरलुक कर देते हैं। तो उसके ऊपर हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आप सब लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों का बहुत अच्छा फीडबैक आ रहा है। ये आपको मालूम है कि ये जो टीवी चैनल है, ये पाकिस्तानीज टीवी चैनल है, पीपल ऑफ पाकिस्तान का टीवी चैनल है। ये एक नोबल कॉज है जिसके लिए हम गुफ्तगू कर रहे हैं, आगे बढ़ के आए हैं। तो आप सब लोग इसमें स्टेप इन करें और अपना जो हिस्सा है ना इसके अंदर डालें, क्योंकि आज अगर हम इसको शुरू करेंगे, बारिश के पहले कतरे की तरह आएंगे, तो इसके ऊपर शायद आने वाली हमारी जनरेशन जो है इससे फ़ायदा उठाएं। तो एक कॉन्सेप्ट है और एक वे फॉरवर्ड है, उसके तहत हम आगे चल रहे हैं। ये नए व्यूअर्स के लिए भी इंफॉर्मेशन है। तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा आप सोसाइटी में प्रमोट करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इसको शेयर करें, और ये आपका आप सबका चैनल है। तो एक नोबल कॉज है, इस नोबल कॉज के लिए आप भी काम करें। तो इसमें ऐसा है जी कि एक दफ़ा फिर मैं थोड़ा सा एक आउटलाइन दे देता हूँ कि हम ये गुफ्तगू क्यों कर रहे हैं। देखें जी, अर्ज़ ये है कि हमारी ज़िंदगियाँ गुजर गईं और 72 साल हो गए हमारे पाकिस्तान को आज़ाद हुए हुए। तो बहुत से लोग ना हमारे आए जिन्होंने हमें ख्वाब दिखाए और फिर वो चले गए। अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो हमें ख्वाब दिखा रहे हैं। तो लेकिन हम ये समझते हैं कि ये लोग ना हमें ख्वाब सिर्फ दिखाते रहेंगे, प्रैक्टिकली ना हमारे लिए कुछ करेंगे नहीं ये लोग। तो हमने हमने ये इस यानी तय कर लिया है, हमने ये सोच लिया है कि ऐसा ही है। तो अब ये है कि हमें ये मालूम हो चुका है कि ये जो कुछ जो लोग हैं ना हमारे मुल्क में जो रूल कर रहे हैं, तो इन्होंने हमारे लिए कुछ नहीं करना और हमने जो कुछ करना ना अपने लिए खुद ही करना है। तो हमें अब खुद ही आगे आना पड़ेगा। तो कॉन्सेप्ट ये है कि हम अल्लाह सुब्हान ताला ने ना हमारे मुल्क को क्या नहीं दिया हो, और हम हमारा हशर देख लें। तो हमको ये चाहिए कि हम आगे बढ़ के आएँ, इस मुल्क को अजीम मुल्क बनाएं। इस मुल्क को अजीम मुल्क बनाने के लिए ना हमें पहले अपने मुआशरे में सुधार लाना पड़ेगा। मुआशरे में सुधार आएगा क्योंकि हम पाकिस्तानी भी हैं और हम मुसलमान भी हैं। मुआशरे में सुधार आएगा जब हम हकूकुल्लाह की तरफ जाएंगे, हकूकुल इबाद की तरफ जाएंगे, अपने दीन के बुनियादी असूलों की तरफ जाएंगे। फिर मुआशरे में सुधार आएगा, फिर हम अच्छी प्रोडक्शन कर सकेंगे, अच्छे लोग प्रोड्यूस कर सकेंगे, अच्छी इनपुट दे सकेंगे। वो अच्छे इदारों में हम अच्छी इनपुट देंगे तो इदारों से अच्छी आउटपुट निकलेगी। वो हम बहुत दफ़ा एक्सप्लेन कर चुके हैं। तो ये एक कॉन्सेप्ट और वे फॉरवर्ड है। वे फॉरवर्ड में हमने बहुत सारी वीडियो बनाई हैं। हम जो अपनी सोसाइटी के कुछ ऐसे मसाइल हैं ना जो हम यूजुअली ओवरलुक करते हैं, उनको इतना सीरियस नहीं लेते, तो उनको हम डिस्कस कर रहे हैं। तो आज का जो टॉपिक उसको शुरू करते हैं। वो आज का ये टॉपिक है जी कि हम देखते हैं ना कि हमारी सोसाइटी में ना कुछ लोग होते हैं, बहुत अल्लाह सुभान ताला ने उनको दौलत दी होती है, कोठियाँ, कारें, बंगले, बड़े अच्छे कपड़े उन्होंने पहने होते हैं। तो हम जो लोग हैं ना यूजुअली बड़े उनसे मुतासर हो जाते हैं, उनका असर अपने ऊपर तारी कर लेते हैं और समझते कि यार ये पता नहीं कौन है। जबकि हम समझते भी होते हैं कि ना ये पैसा कहाँ से आया है, वगैरह वगैरह। तो इसके मुकाबल अगर आप एक ऐसा शख्स देखें ना, अगर कोई जज है, कोई टीचर है या व्हाट्सएवर, उसने अपनी ज़िंदगी बड़े अच्छे तरीके से गुजारी है, बड़े एक नोबल सिटीज़न की तरह उसने अपनी ज़िंदगी गुजारी है। वो टैलेंटेड है, शरीफ है, उसके पास नॉलेज है, उसका किरदार लोगों के सामने है। लेकिन
مسئلہ یہ ہے کہ نا اس کے پاس کوٹھی نہیں، کار نہیں، دولت نہیں، اچھے کپڑے نہیں، تو ہم لوگ اس کو یعنی دیکھتے بھی نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں یہ کون ہے یار. تو یہ ہماری نا سوسائٹی کی ایک متھ بن چکی ہے، ایک سائیکی بن چکی ہوئی ہے کہ ہمیں نا اس کو یہ ان ادر ورڈز آپ یہ کہہ لیں کہ ہمیں برے اور بھلے کی نا تمیز ہی ختم ہو چکی ہوئی ہے. آپ اندازہ کریں. تو یہ ایک نا اس چیز کو ہمیں ختم کرنا پڑے گا. بھائی آپ نا ان کو فالو کریں جن کا کردار آپ کے سامنے ہے، جنہوں نے اپنی زندگیاں گزار کے ایک کردار آپ کے سامنے رکھا ہوا ہے. یہ جو دولت اور یہ جو پیسہ ہے نا، یہ آنے جانی چیز ہوتی ہے، سمجھ آئیے نا. یہ اللہ نے کسی کو دیا ہے نا تو پھر وہ جب چاہے لے بھی لیتا ہے. تو یہ ان چیزوں سے مرعوب نہیں ہونا چاہیے. آپ نے اگر مرعوب ہونا ہے نا تو اچھی چیزوں سے مرعوب ہو. تو ایک سوسائٹی کا یہ جو ایک ہمارے پرابلم ہے نا اس کے اندر، اس کو ہم آج ہائی لائٹ کر رہے ہیں. اچھا، تو اب ہم اس سے جان کیسے چھڑوائیں گے؟ یہ جو مسئلہ ہے ہمارا، تو جان چھڑوانے کے لیے نا سب سے پہلے پوائنٹ پہ آنا پڑے گا کہ حقوق اللہ کو پورا کرنا پڑے گا، اور اس میں نماز فرسٹ ہے. نماز کی بہت زیادہ اہمیت ہے. یقین کریں کہ یہ آپ کی زندگیوں کے اندر نا ایک اتنی مثبت تبدیلیاں لے کے آئے گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. جب ہم نماز پڑھیں گے نا، اور نماز میں ہم کہتے ہیں جی کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے میرے پروردگار میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں. تو یہ ایک توکل ہے. یہ نماز ہمیں نا ایک توکل کی طرف لے کے آتی ہے، توکل کرنا سکھاتی ہے. تو ہم کیا کریں کہ ہم اللہ کے اوپر توکل کریں، یہ سمجھیں کہ سارا کچھ نا اللہ نے ہی دینا ہے، کوئی کسی کو کچھ نہیں دے سکتا. تو کیوں ہم ایسے لوگوں کو مطلب آئیڈیل بناتے ہیں، ان کو فالو کرتے ہیں، مطلب جنہوں نے پتہ نہیں کہاں سے کیسے کمایا، ان کی کوٹھیوں کو دیکھ کے بڑے ہم جناب نا مطلب ان کو بڑا مطلب ششدر رہ جاتے ہیں، اور مطلب بڑا مطلب مجھے الفاظ نہیں آ رہے اب اس وقت. اینی ہو، اب یہ ہے جی کہ ایک تو یہ چیز ہے کہ توکل ہم جب کریں گے نا اللہ کے اوپر، جب ہم اللہ کو ہی سب کچھ سمجھیں گے تو پھر اس چیز سے ہم جان چھڑوا سکتے ہیں. اور دوسری ایک اور بات ہے، وہ یہ ہے کہ سیلف ڈگنیٹی، سیلف ریسپیکٹ، خودی. آپ اپنے آپ کو سمجھیں، اپنی ڈگنیٹی کو سمجھیں، اپنی سیلف ریسپیکٹ کو سمجھیں. یہ کب آپ سمجھیں گے؟ جب آپ اللہ پہ توکل کریں گے، جب آپ اللہ کی عبادت کرتے رہیں گے نا، اللہ کی جو حکم ہے نماز پڑھتے رہیں گے، اور پھر آپ کے اندر توکل آئے گا. پھر آپ کسی سے نہیں ڈریں گے چاہے جو مرضی ہو. تو توکل آئے گا اور ڈگنیٹی آئے گی آپ کے اندر، سیلف ریسپیکٹ آئے گی، پھر آپ کسی سے ڈریں گے نہیں. تو کیونکہ آپ کو پتا ہوگا کہ بھائی میرا صرف اللہ ہی ہے اور میں اسی کی عبادت کرتا ہوں، میں اسی سے مدد مانگتا ہوں، دیٹس اٹ. تو اب یہ ہے کہ ہم اس چیز کو نا اس طرح ختم کر سکتے ہیں، اور اس کو بھی اسی اصول کے تحت ہی ہم ختم کر سکتے ہیں اس برائی کو. تو جیسے علامہ اقبال نے کہا تھا کہ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. تو دیکھیں، ہم اپنے آپ کو پہچانیں، ایسے کسی کے اثر میں نہ آئیں. یہ بہت غلط بات ہے. اپنے آپ کو پہچانیں، اللہ پہ توکل رکھیں، اپنے آپ کو پہچانیں، اپنی ڈگنیٹی کو پہچانیں، آپ اپنے آپ کو کچھ سمجھ آئی نا. تو پھر ہم اس جو ہمارے معاشرے میں ایک متھ ہے نا، اس کو ختم کر سکیں گے. ہم ان لوگوں کو اپریشیٹ کریں، ان کو فالو کریں جن کا ایک کردار آپ کے سامنے ہے، ٹھیک ہے، اور جنہوں نے اپنے کردار سے اپنے آپ کو منوایا ہے، نہ کہ ان لوگوں کے اس کے سحر کے اندر آپ آ جائیں
کہ یار یہ ہے تو وہ حالانکہ ہمیں معلوم بھی ہوتا کہ یہ کہاں سے آیا ہے، کیسے آیا ہے، پھر بھی ہم نا بڑے جلدی ان سے مطلب ان کے اثر کے اندر آ جاتے ہیں. تو یہ ایک چیز جو ہے نا، اس کو ہم آج ہم ڈسکس کرنا چاہتے تھے، جو کہ مجھے لگتا ہے کہ ہم نے تقریباً کر لیا ہے. تو میں 10 منٹ ہو گئے ویڈیو کو، میں بہت شکر گزار ہوں آپ کا. تو آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. آپ اپنا خیال رکھیں. شکر الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.